बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ईद ट्रांसमिशन हमारी, जिसका नाम ईद एहसास है, 89 न्यूज़ की खसूसी ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद। आप सबको बहुत बहुत ईद की मुबारकबाद और अल्लाह बहुत सी खुशियाँ आपके लिए लेकर आए। और इसके साथ साथ जहाँ पर हम सब खुश हैं, ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं, रोज़े रखे तमाम कौम ने माशाल्लाह, उस रोज़ों का सवाब आपको पहुँचे और अल्लाह उनको कबूल फरमाए। उसके साथ साथ इन खुशियों में ज़रूर जो अफ़गानिस्तान के साथ हमारे मामला चल रहे हैं, जो हमारी पाक फ़ौज इस वक्त ज़बरदस्त है दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, उनको अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। दूसरी जानब अगर हम देखते हैं तो ईरान के जो मामलात हैं, तो ईरान के अंदर जो हमारे बहन भाई इस वक्त जो मुश्किलात का शिकार हैं, उनके लिए भी अपनी दुआओं में ज़रूर उनको याद रखिएगा। ये क्योंकि मुसलमान कौम एक उम्मत की तरह है, एक जिस्म की तरह है, एक हिस्से में दर्द होता है तो दूसरे हिस्से में भी महसूस किया जाता है। और इस सारे सिनेरियो के अंदर तो ये बात खुल के सामने आ रही है और नज़र आ रहा है कि इस वक्त जो है वो एक मुल्क किस तरीके से एक फ़र्ज़ अपना जो है वो निभा रहा है और एक जालिम जाबर हुक्मरान के सामने डट के खड़ा हुआ है। तो हमें उन सबको, हम और कुछ नहीं कर सकते तो अपनी दुआओं में उनको याद रख सकते हैं। तो ईद का आज दिन है, हमारे पास बड़े प्यारे प्यारे मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ इमरान सनाउल्लाह मौजूद हैं, बहुत ही मेरे प्यारे दोस्त भाई, और बड़ा इनके साथ एक आप कह लीजिए कि मोहब्बत का रिश्ता है और बड़ा इनके साथ कंफर्ट जोन में हो। मैंने इनको आज कहा कि जब आप आएँ तो मेरे बाद आपने सारा संभालना है, मैंने बस आपको जो है वो टॉस करना है और आपने करना है। इमरान बहुत अच्छे एंकर हैं, आजकल सोनो टीवी से वाबस्ता हैं, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स जिसमें टॉप 5 चैनल्स हैं उसके अंदर बतौर एंकर ये अपनी खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं और हम इनको गुज़िश्ता 20 सालों से इतने ही जवान देख रहे हैं। कैसे हैं आप? बहुत बहुत शुक्रिया। ये 20 साल कह के ना आपने सारा काम ख़राब कर दिया। अच्छा भला अभी तय किया था कि हम नौजवान हैं, हम नौजवान हैं, लेकिन जब 20 साल की फिगर आई है ना, तो ना आप रहे हैं ना मैं रहा हूँ। अच्छा, हम ना जब एक मिनट, आयशा भी हमारा, आयशा अंसारी हमारे साथ मौजूद है। आयशा, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, हम एक चैनल पर साथ भी थे और आयशा भी बहुत शानदार एंकर है। अभी जब आप इनकी गुफ्तगू सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा भी हो जाएगा। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे आप इनको जो है वो देखते रहें। आयशा, थैंक यू सो मच, बहुत ही मुबारक। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि जब आज से कुछ चले जाए ना 10 साल पहले, तो मुझे याद है कि हमारे नाम के साथ ना लिख दिया गया सीनियर एंकर पर्सन। तो हमें उन्होंने आके कहा, हमारे एक सीनियर थे, नाम नहीं मैं लूँगा, वो कहते हैं यार तुसी कादे सीनियर बने बैठे हो, मतलब बस ही मर जाइए फिर। अब जब वो उम्र उस तरह से हो रही है तो अब फिर वो दिल करता है कि नौजवानी की तरफ वापस जो है वो मामला होना चाहिए था, वो ज़्यादा अच्छा था, लेकिन वक्त सारे अच्छे है। क्या ख्याल है? नहीं, अभी आप देखिए कि एक पहले होता है तज्जियाकार, अब हर तज्जियाकार के साथ लगता है सीनियर तज्जियाकार, लेकिन सीनियर एंकर जो है वो बहुत कम लगता है, क्योंकि मैं समझता हूँ एक प्रमोशन है नहीं। एंकर या तो होता है या नहीं होता, जैसे डिग्री जाली होती है या दूसरी होती है, वो होती है। एंकर भी होता है, को सीनियर एंकर से मेरे ख्याल में को वो एक वैसे ही आपकी दिल की तसल्ली होती है कि आपने 20 साल काम किया है या इससे भी ज़्यादा किया है। मैं जानबूझ के 20 का हिस्सा लेकर आऊँगा, आपने भी सवाल में 10 तक पहुँच गए थे आप। लेकिन कोई बात नहीं, 10 और 20 में कोई 10 साल का ही फ़र्क होता है, कोई फ़र्क नहीं। तो अब जो है माशाल्लाह जितने भी लोग हैं, आपने 20 साल गुजार लिए, मैंने गुजार लिए, लेकिन नहीं, मैंने 16 गुजारे हैं। नहीं, गलत बात नहीं कर रही मेरे साथ। अच्छा, तो आपने कहा था 20 साल पहले हमारी जब तो मैं तो आपको रेडियो के बारे में जानता हूँ। अच्छा, 20 साल मेरे लिए है। नहीं, जितने भी हैं 15 20% डिस्काउंट पे काम कर, 20% डिस्काउंट मिला होगा। अब जो नए बच्चे हैं, वैसे ये आयशा की वो लाइन थी कि क्यों आप बता रहे हैं इतने साल हो गए हैं, मेरी उम्र डिस्क्लोज हो जाएगी, ये तो आपसे तो मैंने इनकम पूछनी थी। अच्छा। नहीं, वो तो मैंने नहीं बता मुझसे तो आप दोनों बहुत सीनियर है माशाल्लाह। मैंने दोनों के साथ काम किया हुआ है मुख्तलिफ चैनल्स में। मतलब कितने 50 को साल है सीनियर आपसे? 50 तो नहीं, लेकिन कुछ इतने सीनियर हैं कि मैं अदब व एहतराम की जरूर तरफ। और जैसे अभी सीनियर एंकर की बात हो रही थी, तो जैसे इमरान ने कहा कि एंकर जो है वो एंकर ही होता है, या तो सीनियर होता है या तो नहीं होता। तो मैं एक चैनल में थी, वहाँ पे जो हमारे बॉस थे वो यही कहते थे कि जो एंकर जिस टाइम टीवी पे है ना, तो लोग उस वक्त उसको ही देख रहे हैं। तो उस वक्त वाकई कोई सीनियर कोई जूनियर नहीं है, आपने उस वक्त स्क्रीन संभाली हुई है, तो जिसने स्क्रीन संभाली हुई है वही सीनियर है। तो हमारे जो एंकरिंग है उसके अंदर तो यही फार्मूला चलता है। और इसके अलावा क्या भांड मारे, कोई भांड तो बताएं अपना। भांड जी, वो मैं कहता हूँ एक पूरी लिस्ट होगी, कोई 2-4। मतलब मुझे अच्छी तरह याद है, मुझे अपने वैसे मैं भूल जाता हूँ, मैं किसी और के याद रखता हूँ। किसी और के याद ठीक है। और कई दफ़ा ऐसे भी होता है, ऐसे आप सोच लें, ऐसे भी होता है कई दफ़ा जो हम अपने भांडे ना वो किसी और के नाम से बता देते होते हैं। खैर, बहरहाल एक रिपोर्टर थे, उनका नाम था अब्दुल वदूद, ठीक है। तो एक फीमेल एंकर के सामने जब वो नाम आया टेलीप्रॉम्प्टर पे, तो टेलीप्रॉम्प्टर नाज़रीन को पता ही होगा, जहाँ से देख के खबरें पढ़ते हैं हम, ज़ुबानी नहीं पढ़ते, ये इनको ज़रा लोगों को लगता है कि हम जुबानी पढ़ते हैं, लेकिन अब तो लोगों को शायद इस बात से इदराक होने लगा है कि पढ़ते हैं।
काफी हद तक अंदाजा हो गया होना शुरू। अच्छा, आप लोग ये सोच रहे होंगे देख के भी पढ़ते हैं फिर भी गलत पढ़ते हैं। हाँ। अच्छा, तो वो था अब्दुल वदूद। अच्छा, मैं लेकिन ये भी बता दूं कि दूर से देख के ना, जब इवन हम भी फील्ड में नहीं आए थे तो हमें लगता था ये कौन सा मसला है, ये क्या ऊपर सामने दिखा हुआ है, पढ़ देंगे। लेकिन वो जो फर्स्ट टाइम आप कैमरा फेस करते हैं ना, मुझे आज भी याद है कि वो जो फीलिंग्स आपकी होती हैं, इतना प्रेशर आप फील कर रहे होते हैं, बहुत ज्यादा इतना प्रेशर फील कर रहे होते हैं। ठीक है, 2-4 साल बाद तो आप इतने वो हो जाते हैं कि आपको पता चल जाता है कोई नहीं देख रहा। नहीं देख रहा होता है। देखिए जी, कोई चीज़ क्लाउड पे जा रही है ना, वो कहीं ना कहीं वो पकड़ हो जाती है उस चीज़। हम अगर असल जेन में में ये रखेंगे ना, इसी बात की लेते हैं, जो pressure हमारे मैंने ऊपर अपनी पड़ा हो। काउंसलिंग ऐसे की कि कोई नहीं देख रहा, क्योंकि अगर मैंने ये सोच लिया कि इमरान देख रहा है, वो क्या सोचेगा, कॉन्शियस हो जाती तो मैं वहीं पे फिर जो है वो बिल्कुल ढह गया ना एकदम से कि क्या होगा। भंड बता रहे थे अब्दुल वदूद। भंड जी अब्दुल वदूद साहब थे, तो खातून उससे रीड नहीं कर सकी कि अब्दुल वदूद ये क्या नाम था, उसने जल्दबाजी में पढ़ दिया अब्दुल वुद। हमारे साथ मौजूद है अब्दुल वुद। खुद नहीं कह दिया। वदूद ऐसे लिखा जाता है ना, या एक था वदूद मुश्ताक, ठीक है। तो उसको खातून, अच्छा ये दोनों खातून एंकर्स की है भंड, तो उसको उन्होंने पढ़ा। मेल एंकर्स का कोई भाग नहीं वो होता। आपने बताना। क्या आपको वो आपने याद नहीं? वो वदूद मुश्ताक को पढ़ा दो मुश्ताक। ठीक है। फिर एक और बांड था कि दही खाने से कुछ लोगों ने बेहोश होना था, लेकिन वो जख्मी हो गए। जख्मी हो गए। दही से जख्मी हो गए। और एक दफ़ा खुदकुश हमलावर जो था, उसके खुदकुश हमले के बाद ये सवाल आया, किसी एंकर ने पूछा कि क्या खुदकुश हमलावर मर गया? हाँ, ये बच गया वो उसके अंदर। ठीक है। तो बड़े अच्छा, पता है एक बड़ी देर तक ना आयशा, रिपोर्टर्स का जो है ना वो है तो थोड़ा सा सैड सा इवेंट कि किसी भी हादसे पे जाके वो आप क्या फील कर रहे हैं, मतलब उसका बच्चा फोत हुआ है, उसका बाप जो है वो फोत हुआ है, तो आप क्या फील कर रहे हैं। बड़े अरसे तक ये रहा और उस पर तनकीद की जाती रही, तो हम शायद उस तरह से ना खैर अब तो जब देखते हैं तो ज़्यादा परेशानी हो रही होती है कि स्क्रीन पे क्या हो रहा है, किस तरह से हो रहा है। मैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैनल आजकल देख रहा हूँ कोई लंबे अरसे के बाद, 5-7 साल के बाद, वो भी इसलिए कि जो ईरान वॉर चल रही है उसकी अपडेट्स के लिए मैं देख रहा होता हूँ कि 12 बजे के बुलेटिन में, मैं हर बुलेटिन में देखता हूँ कि उसके अंदर कम से कम 5-7 फंबल हो रहे होते हैं। मैं हैरान होता हूँ कि क्या हो रहा है। आप बताएं कोई वाक्य अपना। मेरा तो नहीं, जैसे इन्होंने कहा कि दूसरों के वाक़यात ज़्यादा याद रहते किसी मेल का बताएं। तो मैं एक चैनल में थी, मेरे भी स्टार्टिंग ही डेज थे एंकरिंग के, तो मेरे एक को एंकर थे, तो शहरियों के गुस्से की बात चल रही थी, कीमतें बढ़ गई, तो शहरी गम गुस्से से फट पड़े, ऐसी कोई क्लाइन होती है हमारी जो, तो उन्होंने कहा शहरी बहुत ही ज़्यादा फट गए। तो मैंने भी बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी कंट्रोल की। तो वो मुझे याद रह गया उनका वाक्य। एक एंकर ने पढ़ा जी, किसी काम को अमली जामा पहनाना ना, उसने कहा कि किसी काम को अमली जामा पहनाना चाहिए बल्कि पजामा पहनाना चाहिए। पजामा ही बना दिया। कैसी चीज़ है। अच्छा, ये वैसे लाइव की ना ये खूबसूरती भी है कि आप उसमें अब जबकि रिकॉर्डेड वो स्टफ आ रहा होता है, वो चीज़ें आ रही होती हैं, तो उसमें थोड़ा मुश्किल हो रहा होता है। और अब तो काफ़ी हद तक मैं समझता हूँ कि डिजिटल मीडिया ने रिप्लेस कर दिया चीज़ों को। अब तो जिसका दिल करता है वो आता है, वो इन्फ्लुएंसर भी। और अब हमारे लोग भी काफ़ी तेज़ हो गए हैं उसकी वजह से, सोशल मीडिया की वजह से। अब जैसे कि उनको पता है कि अच्छा ये देख के ही पढ़ रहे होते हैं, ईच एंड एवरीथिंग उनको पता है कि स्टूडियो के पीछे क्या चल रहा होता है। सो थैंक्स टू सोशल मीडिया के अब हमारी जो अपनी चीज़ें हैं वो ये, हम ये नहीं अब ज़्यादा भरम मार सकते कि हम तो मीडिया से हैं तो हमें पता होता है, सिर्फ अब बाकी आम लोगों तक भी पहुँच मेरा ख्याल है थोड़ा सा ज़रा आप पाकिस्तान के देहातों में, गोट में, इन जगहों पे जाए ना, तो आपको अंदाजा हो कि आज भी लिटरेसी रेट आपका इतना लो है कि लोगों को नहीं पता होता। मैं अक्सर जब प्रोग्राम्स कर रहा होता हूँ, खासकर पॉडकास्ट कर रहा होता हूँ, तो उसमें जो कमेंट्स आ रहे होते हैं ना, वो मैं एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा होता कि ये सवाल पूछा जाएगा इस नोयत का, यानी वो इतना बेसिक क्वेश्चन हो रहा होता है कि उससे अंदाज़ा होता है कि हमारे लोग अभी भी उस तरह से अवेयरनेस नहीं है चीज़ों की उनको। और सोशल मीडिया ने भी ना अनफॉर्चुनेटली, चले इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे या प्रिंट के ऊपर फिर बॉडीज़ मौजूद हैं जो उनको लेके चल रही हैं, जिनके रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने, तो सोशल मीडिया पे तो है ही नहीं है। उस पर तो जो है वो आप देखें कि शादियां भी सोशल मीडिया पे हो रही हैं, तलाक़ें भी सोशल मीडिया पे हो रही हैं, मीडिया ट्रायल्स होते हैं, मीडिया ट्रायल्स, सुलह भी सोशल मीडिया पे हो रही है। इमरान साहब किधर बात जा रही है, क्या आप समझाते नहीं आप? भाईजान मैं तो इतने सीनियर एंकर हैं आप। मैं एक जगह पढ़ाता भी हूँ, ठीक है। अच्छा प्रोफेसर, ये तो बताया नहीं आप। तो माशाल्लाह आप यही करें, आजकल के बच्चे पढ़ने के लिए तैयार ही नहीं है।
यकीन करें आप कंप्लीट करें, मैं आपको अभी रिसेंट वाक़या बताता हूँ अपना। आजकल बच्चे जो हैं वो पढ़ने के लिए तैयार नहीं हैं, ख़ास तौर पर मैथ्स कम्युनिकेशन को समझते हैं। आप ये चीज़ जहन में बिठा लें कि जितनी एहतियात से, चूँकि हमने मैथ्स को हम पढ़ाया भी, तो जिस एहतियात से हम बात कर रहे हैं ना, जिसने नहीं पढ़ा वो एहतियात से नहीं कर सकता, पहली बात। ठीक है, अब जब नहीं करेगा तो उसका हाल वही होगा जो कि एक्सीडेंट्स होते हैं बग़ैर आप ड्राइविंग सीखे हुए ड्राइविंग सीट पे जब आपने अभी बात की कि सब कुछ सोशल मीडिया पर हो रहा है, कभी इसका इम्पैक्ट किसने सोचा है कि फैमिली पे क्या इम्पैक्ट है? किसी की गलत खबर के ऊपर किसी का घर टूट सकता है, किसी की गलत खबर के ऊपर कोई बंदा कत्ल हो सकता है। आप ऐसे इल्जामात लगे हैं बिल्कुल साहब, बल्कि अदम बर्दाश्त के इतने वाक़यात होते हैं। और ठीक है, हमने, मैं ये चीज़ समझता हूँ कि हमने ना, ये बड़े अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि हमने अपना कंट्रोल सोशल मीडिया के हाथ में दे दिया। बड़े कंसेप्ट ख़राब हो गए हैं। मैं गुज़िश्ता दिनों मैंने लास्ट टाइम जो कोर्सेज पढ़ाए थे वो 2018 में पढ़ाए थे, फिर मसरूफियत ऐसी आई कि उसके बाद वक्त नहीं मिला, तो मुझे पिछले साल दोबारा से क्रेविंग कह लीजिए कुछ। मैं ये समझता हूँ कि जब आप यूथ के साथ इंटरेक्ट कर रहे होते हैं तो आपको खुद बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है, क्योंकि इन्होंने कल को आना है इंडस्ट्री में और इनका बिहेवियर हमारे लिए ऑब्जर्व करना बड़ा ज़रूरी है। तो मैं पढ़ाने गया तो सेमेस्टर ख़त्म हो रहा था, तो मुझे जो डायरेक्टर है उन्होंने कहा कि आपने ना 2 कोर्स पढ़ाने हैं अगली दफ़ा। तो मैंने कहा कि सर मुझे माफ़ करते हैं, मैं आया था कि मैंने जो 15 साल फील्ड में सीखा है वो मैं इनको कुछ बताऊँ, ये कुछ सीखें, मैं इनको प्रोजेक्ट्स दे रहा हूँ, मैं इनको चीज़ें बता रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, ये तैयार ही नहीं है। तो ये तो वेस्टेज ऑफ टाइम, मेरा भी टाइम वेस्ट कर रहे हैं, अपना भी वेस्ट कर रहे हैं। तो चीज़ें बड़ी जो है वो ईद पे वापस आते हैं। ईदी मिलती है अभी भी? जी, ईदी माशाल्लाह से कितनी मिल जाती है? पहले से तो कम मिलती है, जैसे बचपन में तो बहुत ज़्यादा जमा हो जाती थी। कितनी बचपन में कितनी मिलती थी? बचपन में अपने ज़माने के हिसाब से बहुत पुरानी है, बहुत पुरानी। आयशा भी बहुत पुरानी तो नहीं, लेकिन मैं क्योंकि इतनी एज कॉन्शियस नहीं हूँ तो मैं फिर ये कह ही देती हूँ। हाँ ठीक है, आपके ज़माने में मैं भी मिलेनियल्स में से ही हूँ। जेनजी नहीं है? नहीं, मैं जेनजी नहीं हूँ, वो मैं हूँ जी। तो उस दौर में तो अगर 2-3 हज़ार भी जमा हो जाए तो हमें लगता था कि दुनिया फतह कर ली। तो अब 2-3 हज़ार भी नहीं हो रहे? अब इसके करीब हो रहे हैं, लेकिन वो जले थे 55 रुपए पेट्रोल बढ़ गया। 55 रुपए पेट्रोल बढ़ गया। ईदी देने वालों ने कम कर दिया ईदी, पता नहीं क्यों ईदी देना कम। कौन देता है? मुझे मैं अपने भाई से भी लेती हूँ, और जो भी खानदान में, भाई मुझसे छोटा है हालांकि, लेकिन मैं उससे लेती हूँ। बहनें छोटी होती हैं तो हाँ, उसके अलावा मुझसे जो भी बड़ा हो मैं छोड़ती नहीं हूँ अपनी ईदी, मैं लाजमी लेती हूँ। तो आयशा के तो भाई आप भी बड़े हैं, आप भी बड़े हैं, आपको देनी चाहिए वैसे। शो के इख्तिताम पे जरूर मैं आप दोनों से ईदी लेके जाऊंगी, आप फिक्र ना करें। दोनों से? मैं तो छोटा उनसे। अच्छा, मैं ना आयशा के भाई, अच्छा हमारे फैमिली में क्या होता है कि हमारे फैमिली में ना बच्चे आ जाते हैं और वो कहते हैं इस दफ़ा 5,000 रेट है। अच्छा, 1 रुपया कम नहीं, इस दफ़ा ये रेट निकला हुआ है, पूरे मुल्क का निकला हुआ है, आपने 5,000 ईदी देनी है। तो मैं अभी रेट निकालने लगा था आयशा के भाई के लिए, लेकिन इसने मुझे और आपको इन्वॉल्व करके वो रेट कम कर दिया, तो हम वापस 2,000 पे आ रहे हैं। चले, मैं उसमें भी खुश हो जाऊंगी, क्योंकि ईदी की जो बात होती है ना, अच्छे लगते हैं। 2,000 आप देखें, 5,000 की जगह आपके 4,000 लगेंगे, 2,000 इनके, 2,000 मेरे, 1,000 का फिर आपको बच जाते हैं। देखिए मैं भी तो छोटा हूँ ना आपसे, आप मेरे से बड़े हैं। हम दोनों को ईदी देंगे, क्योंकि आपका 20 साल का एक्सपीरियंस है, वो आपसे छोटे हैं मेरे ख्याल से। ये बात मैंने कटवा देनी आपसे, क्या है? देखिए 2,000 मैं दूंगा इनको ईदी, अच्छा आप 2,000 उनको देंगे, 2,000 मुझे देंगे। तो आप एक काम करें ना, 2,000 जो आपने इनको देने हैं वो मुझे दे, मैं इनको दे देता हूँ। फिर आपके मैथ, जो आपका मैथ है ना, पड़ेगा ना, जो आपका मैथ है ना, उसके मुताबिक मामला नहीं चलते होते। तो आप बताएं, आप ईदी मिलती है अभी भी? देखिए सीधी सी बात है, ईदी शीदी मिलने वाले दौर चले गए हैं, वो नहीं मिलती। अब मिले भी तो मुझ तक नहीं पहुंचती। अच्छा वो पहले लाइन इतनी लगी होती बीच में, को बेगम की को बच्चे की, वो वहीं से ही हो जाता है जी आपकी ईदी आ गई थी और हमने रिसीव कर ली है। ठीक है, इतनी जरूरत तो नहीं है आपकी कि आप नहीं सर, मैं देखिए आपसे दोस्ती है हमारी, हम जरूरत वाले हैं ही नहीं अब तो। नमाज बताए थी, नमाज बाजमात सारे जा रहे होते हैं। देखिए ईद के लिए तो ये है कि नमाज जो है वो तो सबने इकट्ठी जाके पढ़नी है, उसके लिए प्रॉपर सोते तो नहीं रहते? नहीं, ईद की नमाज जो है वो मसला है, ठीक है, या ईदगाह में जाके पढ़ते हैं, उसके लिए स्पेशल एहतमाम होता है। मेरे वालिद साहब माशाल्लाह, वो उनकी ड्यूटी होती है कि अगर 7 बजे नमाज है ना, तो वो 5 बजे जगाएंगे और कहेंगे 6:45 हो गए, 6:45 हो गए, ठीक है, सारे वो रेडी हो गए, अच्छी स्ट्रेटजी है ये, ठीक है ना। और वो माशाल्लाह सबको हमने ना, उन्होंने ट्यून किया हुआ है, हमारी ट्यूनिंग हुई है, तो वो तो वहाँ जाके पढ़ते हैं। उससे पहले कुछ मीठा भी हल्का सा कुछ खा के चले जाते हैं। क्या बनता है? कुछ बनवाते हैं खुद से कह के, या
دیکھیں وہ میں اتنی جلدی جو ہے نا, کیونکہ آپ جتنا ڈرتے ہیں آپ کہتے تو نہیں ہوں گے نا بھابھی صاحبہ کو کہ یہ بنا دیں. ہاں میں ان سے پوچھتا ہوں اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو آپ بنا لیں, ٹھیک ہے, میں تو کھا ہی لیتا ہوں. ویسے اچھا لگتا ہے اتنا ڈرنا, اتنا خوف, اتنا سارا؟ نہیں میں تو محسوس ہی نہیں کرتا کہ میں ڈرتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے, بائی نیچر ہی ایسے ہیں. لیکن میں ڈرتا ہوں. لیکن میں ڈرتا ہوں. ٹھیک ہے نا, مجھے کسی بندے نے کہا تھا اپنی زندگی کو سکون میں لے کر آنا ہے تو بھائی تو آپ ڈر کے ہی رہیں. یہ کون تھا سیاح آدمی؟ ٹھیک ہے, مجھے لگا تھا آپ کہنے لگے ہیں کہ میں تو نہیں ڈرتا, تو میں یہی سوچ رہی تھی آپ اتنے دلیر ہو گئے کہ آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں وہ دیکھ رہی ہوں گی وہاں. دیکھیں میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں. دیکھیں میں یہ میری طرف عادت ہے جب ایسے ایسا معاملہ ہوتا ہے نا. دیکھیں ہم مل کے چلتے ہیں, ٹھیک ہے. صفائی کرنے میں وہ میری ہیلپ کروا دیتی ہیں, ٹھیک ہے, برتن دھونے میں ان کی ہیلپ کروا دیتا ہوں. تو دیکھیں اتنا ہمارا ڈرنے والی بات ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو میں کہہ دیتا ہوں کہ میں نے صفائی کرنی ہے نہیں کرنی, ٹھیک ہے, تو وہ میں کر دیتا ہوں, اس میں کوئی بڑی بات نہیں. کوئی بڑی بات نہیں ہے, بالکل صحیح ہے. اچھا آپ بناتی ہیں کچھ؟ میں کیونکہ جاب کی وجہ سے جب بزی ہوتی ہوں تو پھر چھٹی والے دن کچھ بنانے کی کوشش کرتی ہوں. سبزی بنا لیتی ہوں اچھی, اور یہ ہے کہ عید والے دن سبزی کون بناتا ہے؟ اچھا آئی تھوٹ آپ اوور آل. نہیں اوور آل میں کیوں پوچھوں گا عید والے دن. نہیں عید پہ کیونکہ شیر خورما بنتا ہے یا میٹھی چیزیں بنتی وہ نہیں آتی بنانی, تو وہ مجھ سے نہیں ہے نا, بنتی. پتا تھا مجھے, میں کھا بہت اچھا لیتی ہوں, پتا تھا مجھے. بنا تو ہے کچھ آپ میں جین زی والی چیزیں ہیں اس میں تھوڑی کیونکہ میرے کافی ماشاءاللہ کافی سارے بہن بھائی ہیں, تو ان میں زیادہ تر جین زی ہیں. کتنے بہن بھائی ہیں ماشاءاللہ؟ ہم ماشاءاللہ سے 6 ہیں ماشاءاللہ. ان میں زیادہ تر جو ہیں وہ جین زی ہیں, تو ان کا تھوڑا اثر و رسوخ تو آئے گا ہی نا. آئے گا, ہاں. تو ہم 2 ہی بس بہنیں ملینیلز ہیں, باقی کے 4 جو ہیں وہ جین زی ہیں, تو ان کا اثر آ جاتا ہے. ان کا اثر آ جاتا ہے بالکل. تو پھر کون بناتا ہے گھر میں؟ اماں؟ ویسے میری امی بناتی ہیں, اور یہ ہے کہ باقی چھٹی والے دن جیسے کسی اور بہن کی چھٹی ہے تو وہ بھی بیچ میں اپنا حصہ ڈال دے گی, اس طرح ہی ہوتا ہے. اور عید والے دن تو صرف امی ہی بناتی ہیں. اور عید کا دن گھر میں گزرتا ہے یا رشتہ داروں کا آنا جانا لگا رہتا ہے, یا آپ جاتے ہیں ان کی طرف؟ ہم کم ہی جاتے ہیں اب ذرا, کیونکہ لوگ ہی اتنے آ جاتے ہیں. تو ماشاءاللہ سے میرے جو والدین ہیں انہوں نے بھی بہت زیادہ میل ملاپ رکھا ہوا ہے سب سے, تو ہمارے گھر تو تانتا بندھا ہی رہتا ہے لوگوں کا عید والے دن. مجھے زیادہ مزہ آتا ہے چاند رات پہ, کہ جب شاپنگ کرنی ہوتی ہے, میچنگ چوڑیاں, جوتی اور سارا کچھ, مہندی وغیرہ لگوانی ہوتی ہے. یہ ہم تھوڑا جلدی کیوں نہیں کر سکتے مہندی کے علاوہ باقی چیزیں؟ کون سی؟ اتنا آپ نے رش جو لگایا ہوتا ہے مارکیٹس میں خواتین نے, یعنی آپ مہندی لگوانے چلے جائیں وہ سمجھ میں آتا ہے. آپ کی چوڑیاں بھی اس دن میچ ہو رہی ہوتی ہیں, آپ کے دوپٹے بھی اس دن ڈائی ہو رہے ہوتے ہیں, آپ کے کپڑے بھی اس دن جو ہے وہ ہو رہے ہوتے ہیں, جوتے بھی اس دن جو ہو رہے ہوتے ہیں. تو یہ تھوڑا جلدی نہیں, ہم جوڑا میں تو میرا خیال ہے یہ کم رمضان سے شروع کر دیا کریں, تاکہ درزیوں کے بھی تو بعد میں پھر درزی وی آئی پی بن جاتا ہے. تو ابھی دیکھیں نا بھائی اپنے غم بتائیں گے. میں تو کہتا ہوں کہ میری جان نکل جاتی ہے جب میں رش دیکھتا ہوں نا بہت زیادہ, کیونکہ میں رشی ایریا سے مجھے کچھ عجیب سی کیفیت ہو جاتی ہے. تو کیسے مینیج کرتے ہیں پھر؟ دیکھیں میں نا ایک کام کرتا ہوں, میں ان کو دیتا ہوں کہ یہ بریکٹ دیتا ہوں کہ یار یہ پہلے 10-15 روزوں کے اندر اندر آپ جو کرنا ہے کر لیں, ابھی میں حاضر ہوں, صبح جانا ہے بتائیں, شام کو جانا ہے, رات کو جانا ہے. پریفریبلی جو ہے نا وہ 12-1 بجے اگر آپ چلے جائیں نا مارکیٹ میں تو وہ بڑا اچھا ٹائم ہوتا ہے. لیکن شام کو آپ کو پتہ ہے لاہور کی سڑکیں, لاہور کی مارکیٹس, آپ کو پارکنگ کی جگہ نہیں ملتی, ٹھیک ہے. اوپر سے مزاج بھی جو دکاندار کا مزاج ہے نا وہ تو ساتویں آسمان پہ اس نے تو سننا ہی نہیں ہے اس دن. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ چاند رات کو بھی ہم جا کے کچھ شاپنگ کی, تو اب وہ کہتے ہیں لینا ہے تو لیں, بارگین نہیں کرنا, ٹھیک ہے نا. تو وہ اس چیز سے نا میری ایگو ہرٹ ہوتی ہے. اچھا لیکن ویسے آپ نے دیکھا لاہور کے اندر جو پہلے ایک کنسیپٹ تھا نا کہ جی آپ نے صرف لبرٹی میں جانا ہے, وہیں سے آپ کو سارا کچھ ملے گا. اب میں دیکھ رہا ہوں کہ ڈفرینٹ سوسائٹیز کے اندر بڑی اچھی مارکیٹس اور بڑے اچھے سٹالز لگ گیا ہوئے ہیں, وہ رش ڈیوائڈ ہو گیا ہوا. ہاں جی بالکل ایسا ہی ہے. ایون بابا ٹاؤن میں آپ دیکھ لیجیے کہ رحمت مارکیٹ ہے, اس کے اندر وہ پورا آپ کا جو ہے وہ تو جان چھوٹ گئی ادھر لبرٹی جانے سے. رحمت اب تقریباً ہر سوسائٹی میں اس طرح کی مارکیٹس بنی ہوئی ہیں جہاں پہ آرام سے جا کے مہندی بھی لگوا لیں, چوڑیاں بھی, اور یہ جو دوپٹے ڈائے وغیرہ والا جو مشکل ہے جو آخری دنوں میں کرنی پڑتی ہے وہ بھی مل جاتا ہے, سارا کچھ اب ہو جاتا ہے. لیکن شادی دیکھیں کہتے ہیں نا شادی کے جو کام ہے وہ آخری منٹ تک چلتے ہیں, تو عید کی بھی جو شاپنگ ہے اور اس کی ارینجمنٹس ہیں وہ بھی دیکھیں جو مہندی اور چوڑیوں والا ہے نا وہ تو چاند رات پہ ہی ہونا ہے, وہ تو اس سے پہلے نہیں ہو سکتا. تو آپ خود پھر ساتھ لے کے جاتے ہیں بھابھی؟ نہیں میں چاند رات پہ سر میں ان کو نہیں لے کے جاتا, وہ مجھے لے کے جاتی ہیں. اچھا وہ پہلے بتا دیتی ہیں کہ چاند رات کو میں نے چوڑیاں لینے جانا ہے, میں نے مہندی اگر لگوانی اس دن آپ فرض کریں کہ آفس میں آپ کا, کیونکہ ظاہر ہے کہ بینگ اینکر جو ہے وہ اسکیجول تو ہمارے پاس نہیں ہوتا ہمارا, وہ تو ہمیں بتایا جیسے عید کے دن بیٹھے ہوئے ہیں جو بھی وہ سارا, تو پھر کیا کرتے ہیں؟
پھر سر اس کے بعد جاتے ہیں. اگر 12 بجے تک ڈیوٹی ہے تو 1 بجے جائیں گے. اچھا یعنی 1 بجے تک مینیج کرنا ہے آپ نے کسی سے, یا میں نے مینیج کرنا ہے, یا یہ ہو سکتا ہے کہ باس کے ترلے کر رہے ہیں یا گھر والی باس کے ترلے کر رہے ہیں؟ نہیں باس تو آفس میں تو باس ہوتے ہیں, نہیں باس تو ہوتے ہیں گھر میں. باس گھر میں ہوتا ہے, بالکل صحیح ہے. دیکھیں آپ تو سمجھ سکتے ہیں اس چیز کو بہت اچھے سے, کیونکہ دیکھیں آپ نے عید نہیں خراب کرنی ہوتی. ہاں عید یہ چیز ذہن میں رکھیں, عید آتی ہے سال میں ایک دفعہ, ٹھیک ہے, اور اگر کوئی میرا خیال آپ تو معافی بھی مانگ لیتے ہیں نا فوراً ہی. نہیں معافی کیا, اسی ٹائم پاؤں پڑ جاتے ہیں, معافی نہیں مانگتے ہم. سر کیا ہو گیا, آئیڈیل شوہر ہے, بالکل گرین فلیگ ہے نا, گرین فلیگ. سر ٹھیک ہے نا, آپ دیکھیں نا اسٹینڈرڈ ایسا سیٹ کر رہے ہیں جو کہ باقی جو بچے ہیں نا آنے والے, ان کے لیے بڑا مسئلہ ہو جائے گا. نہیں دیکھیں بتانا تو میں نے یہی ہے نا, بعد میں جو بیتے گی وہ ہمیں بتائیں گے. وہ ہمیں بتائیں گے. یہ دیکھیں بڑے لوگ ہوتے ہیں, ہم بھی پوچھتے تھے کیا فارمولہ ہے یار, ٹھیک ہے ایسے رکھنا ہے, یہ اسٹینڈرڈ ہوگا, یہ ایس او پیز ہوں گے, یہ رولز ہوں گے. بڑا فکرہ مشہور تھا جی, پہلے دن فیصلہ ہو جاتا ہے کس نے جو ہے وہ ہسبینڈ ہونا ہے, کس نے اپر پار ہونا ہے, پہلے دن فیصلہ ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں یہ جنگ طویل ہوتی ہے. ہاں وہ جو کہتے ہیں نا شادی کا پہلا سال جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, وہ اس لیے ہوتا ہے کہ اس کے اندر کھینچا تاری لگی رہتی ہے. اچھا مسئلہ پتہ کیا ہے, مسئلہ یہی ہے کہ ہم لوگ نے ایک دوسرے کو چینج کرنے میں لگے ہوتے ہیں. مسئلہ کہہ رہے ہیں شادی کو؟ نہیں شادی کے ساتھ جو اس کے فیوز و برکات ہیں, میں تو سن رہی ہوں, لیکن جو ادھر دیکھ رہی ہوں گی کیمرے میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ میں گواہی آپ کی جو ہے وہ لے رہا ہوں, کیونکہ انہوں نے کہنا ہے کہ اسامہ نے ٹویسٹ کیا میری بات. میں اسامہ صاحب یہ بتا رہا ہوں شادی کے فضائل, آپ نے مسئلہ سنا ہے, ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے یہ انہوں نے فضائل کی بات کی ہے نا, تو اینکرز جو ہے وہ تو عالم بھی ہوتے ہیں, وہ انجینئر بھی ہوتے ہیں, وہ ڈاکٹر بھی ہوتے ہیں, وہ وار ایکسپرٹ بھی ہوتے ہیں. اب عالم جاگ گیا عمران ثناء اللہ, عالم عمران ثناء اللہ. جی فضائل بتائیے آپ. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے کو چینج کرنے کے چکر میں ہوتے ہیں کہ میں نے اس کی یہ عادت چینج کر کے رہنی ہے اور اگلے نے میری یہ عادت چینج کر کے رہنی ہے. تو ایسا ہو نہیں سکتا. جو کہتے ہیں نا پہلے شادی کا پہلا سال مشکل ہوتا ہے, وہ جھوٹ بولتے ہیں, سارے سال ہی مشکل ہے. ٹھیک ہے, وہ پہلا سال نکال کے باقی سارے سال جو ہیں وہ مشکل ہیں, ٹھیک ہے. اور وہ کہتے ہیں عادت ہو جاتی ہے. نہیں اس کے بعد صرف جو ہوتے ہیں نا ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہوتی ہے, وہ جو 1.5 سال کے مسائل ہوتے ہیں نا وہ ایڈجسٹمنٹ ہو رہی ہوتی ہے. مسائل ایک دوسرے کو پتہ چل جاتے ہیں 1 سال میں, یہ اس طرف ہی سے یہ. اچھا عائشہ وہ مجھے بتائیں, مجھے میرے پروڈیوسر نے خاص کر کہا تھا کہ آپ نے یہ سوال پوچھنا ہے, بڑا ہی گھسا پٹا سوال ہے, 15 سال سے ہم یہی پوچھ رہے ہیں بچپن کی عید کیسی تھی, آج کی عید کیسی ہے. تو ویسے آن اے سیریس نوٹ کیا فرق محسوس کرتی ہیں آپ اپنے زمانے کی عید اور آج کی عید؟ میرا تو زمانہ ابھی بھی چل رہا ہے, آپ ان سے پوچھ لیں ان کا زمانہ. اچھا وہ بڑی شرارت کر رہے ہیں, وہ نا کیوں دیتے ہیں آپ کو, اور وہ بہت اچھا جو ہے وہ اس کو پک کر رہی ہے, اور بہت اچھا جو ہے وہ اس کے اوپر. دیکھیں نا آپ نے ایک چینل میں اکٹھے کام کیا ہوا ہے نا, تو میرا خیال ہے کہ مجھ معصوم کے خلاف آپ دونوں اکٹھے ہو گئے. نہیں ہم کیوں اکٹھے ہوں گے آپ کے خلاف, دیکھیں آپ کے خلاف جس نے اکٹھے ہونا ہے وہ آپ بھاری ہیں, ہم دونوں پہ بھاری ہیں. وہ جنہوں نے اکٹھے ہونا ہے وہ دیکھ رہی ہیں. بتا کے نہیں آیا میں تو, بتا کے نہیں بھائی, میں بھیجوں گا, میں لنک بھیجوں گا, آپ ٹینشن نہ لیں. اچھا تو کیا اب جو ہے وہ گزشتہ 10 سالوں میں کہہ لیں تو؟ جی مجھے تو سیم ہی لگتی ہے. ہاں یہ تھوڑا سا فرق آیا کہ اب مجھے اپنے سے چھوٹوں کو تھوڑی بہت عیدی دینی پڑتی ہے. کتنی دیتی ہیں؟ 2000 تو آپ کو ہوتی ہے. وہ جیسے آپ نے بتایا نا کہ بچے آج کل یہی کہہ کے آتے ہیں کہ 5000 ریٹ فکس ہے, اس سے کم یا زیادہ نہیں. تو جو میرے آس پاس بچے ہیں گھر میں وہ اس سے تھوڑا زیادہ ہی کا ریٹ بتاتے ہیں. وہ کہتے ہیں 7-8 ہزار سے اوپر نہیں, کچھ 10,000 کی اماؤنٹ بھی بتا دیتے ہیں. پھر وہ پیسے جوڑ کے جیسے بھی تو وہ دیں. تو آپ تو مائنس میں چل رہی ہوتی ہیں. میں ایک طرح سے مائنس میں جو مجھے عیدی ملتی ہے پھر مجھے اس میں سے نکالنی پڑتی ہے ان کو دینے. نہیں وہ تو 2000 آپ کہہ رہی ہیں نا ملتی ہے آپ کو. ہاں اگر کہیں 1-2 ہزار کم پڑ رہا ہے ان بچوں کو دینے میں تو میں وہ والی جوڑ وہ والا جو ہے وہ کر لیتے ہیں. ویسے آئیڈیل یہ ہوتا ہے کہ آئے اور بے شک بیلنس ہو جائے, بس پورا ہو جائے, پورا ہو جائے, میرا مائنس میں ہو جاتا ہے نا. آئیڈیل یہ رہتا ہے. مسئلہ یہ نا کہ دیکھیں اپنے پیسے سے پیسے نکال کے دینا یہ بڑے دل جگر کی بات ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ویسے مردوں کو تو یہ دیا ہوا ہے دل اتنا بڑا. تو کیا آپ کیا کہہ رہے ہیں خواتین میں نہیں ہے؟ نہیں میں نے عائشہ ایسا میرا خیال ہے, انہوں نے کہہ دیا, میں کیا میرا خیال ہے کہ خواتین میں وہ چیز اتنی نہیں ہے.
भाभी कंजूस है। ये तो दिल तोड़ने वाली बातें कर रहे हैं आज। भाभी कंजूस है। मैंने सुना ही नहीं आपकी बात को। देखिए हम तो आप जो भी गुफ्तगू कर रहे हैं हम यही समझ नाज़रीन जो भी गुफ्तगू कर रहे हैं हम यही समझ रहे हैं कि ये अपनी स्टोरी बता रहे हैं, अपना सारा जो है वो बयान कर रहे हैं। तो अगर अब ये कह रहे हैं तो ज़ाहिर है कि मैं तो नहीं उस पर कुछ कह सकता। असल में ये अपनी ही स्टोरी बता रहे हैं, लेकिन उनका मैच अच्छा है। देते हैं कि नहीं मैं तो वैसे बात कर रहा हूँ, मेरे कान बंद है, मैं सुन नहीं रहा, मुझे आवाज़ मैं घर नहीं बता के आया। मैं आपको बस से बात बताऊँ, हालांकि ये पॉसिबल है कि इमरान घर नहीं बता के आया, ये पॉसिबल है। इन्होंने 4 दिन पहले इजाजत ली, मेरे प्रोड्यूसर ने इनको फोन किया होगा, इन्होंने पहले इजाजत ली, इन्होंने प्रोड्यूसर को कहा होगा कि यार मुझे ना आप 1-2 घंटे दें। 1-2 घंटे बाद इनकी बात नहीं हुई होगी बेगम साहिबा से, इन्होंने फिर कहा होगा कि जरा ठहर जाए 2 दिन दें, फिर 2 दिन उसने इनको फॉलो अप लिया होगा, फिर उन्होंने ये ग्राउंड जो है वो बनाया। वही सब ऐसे ही हुआ था। वही सब हंस रहे हैं कुछ शायद कह रहे नहीं, वही सब ऐसे ही हुआ था। क्या हुआ था? अच्छा उसके बाद क्या हुआ कि जनाब इन्होंने फिर इजाजत ली और फिर ये मैं बता के नहीं आता, मैं बता के नहीं आता, मैं पूछ के आता हूँ। वही ना पूछ जाऊँ मैं, ये तो उन्होंने ज़्यादा मैं जा रहा हूँ, बात कर दी। प्लीज मैं जा रहा हूँ, प्लीज रोके कोई नहीं, ठीक है ना। अच्छा वो ना ख़वातीन का ना मेरे ख्याल मैथ्स अच्छा होता है, पैसे जब लेने वाली बात होती है ना तो मैथ्स अच्छा है, ठीक है। जब देने वाली बात है तो मैथ्स ख़राब होता है, ठीक है ना। तो अभी भी ऐसे होता है, रोज़ मैं कहता हूँ यार ये कौन सी बैलेंस शीट है, पूरी नहीं हो रही, आज भी देने थे और आज देने के बाद कल भी देने हैं और परसों के भी रहते हैं, तो मैं चकरा से जाता हूँ। लेकिन खैर अच्छा इसका बेहतरीन हाल ये है कि सारे पैसे घर दे दिया करें, अच्छा फिर खर्चा मांगा करें। वाह वाह, काम चल जाता है इससे। मसला नहीं है, उसके बाद देखो क्या मांगना है, मतलब क्या मांगना है आप आपने कहा जी ये ले, बात खत्म हो गई, फिर आपने मांगना है। फिर आप 200-300 जो खर्चा आपको एक दिन का चाहिए वो आप लेके आ जाएगा। ये देखिए उल्टे मशवरे दे। नहीं मैंने आपको बड़ी अच्छी टिप दी है। अच्छा हाँ बड़ी अच्छी मैंने आपको टिप दी है, आप सुकून में आ जाएंगे उसके। मशवरा तो अच्छा दे रहे हैं। देखिए ना कोई फरमाइश होगी आपसे, हाँ। कोई फरमाइश भी नहीं होगी आपसे, कोई आपसे डिमांड नहीं होगी। आपने कहना जी ये पड़े हुए हैं, इसमें आपने एक्सपेंस करना है, इसमें आपने अपने जो भी करना है आप जाएं जाके ज्वेलरी ले आएं, जो मर्जी कर लें, आगे ये महीना पड़ा हुआ है पूरा वो देख लें कैसे करना है क्या। नहीं मैं इस मामले में मैं ये कहता हूँ कि यार जो चीज़ है मुझे बताएं, ठीक है ना। आपको मुश्किल में अपने लिए मुश्किल करने का जो है वो ब्रेक कह रहे हैं, बार बार ब्रेक करते हैं वापस। जी मुश्किल के बाद, ब्रेक के बाद मुश्किल की बात करते हैं। एक ब्रेक नाज़रीन हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक। अच्छा डांस बड़ा अच्छा करते हैं इमरान, आपको पता है आयशा? अच्छा ये नहीं मुझे पता था, मैं लेकिन देखना जरूर चाहूँगी। एंडिंग पे हम जब एंडिंग कर रहे होंगे ना, आपको पता है जब हम दिल दिल पाकिस्तान वाला शो करते हैं तो एंड पे जो भी सिंगर हमारे पास होता है वो गाते हुए क्लोजिंग हो रही होती है, तो हमारी ये क्लोजिंग जो है इनके डांस पे। अच्छा गाना तो सुना देना। गाना ईद शो नहीं है? ईद शो है तो फिर क्यों खराब कर रहे हैं ईद अपनी? नहीं देखिए मेरी बात सुने, ये एंटरटेनमेंट शो है तो हम एंटरटेन होंगे। मुझे उम्मीद है कि आप चाहत फतेह अली खान से अच्छा गाते होंगे। नहीं आपने इतने बड़े सिंगर का नाम ले लिया भाई, नहीं अब नहीं सुनाना मैंने। दो लाइनें सुना। पूरा नहीं उतर सकते आप, चाहत फतेह अली खान के स्टैंडर्ड पे नहीं पूरा उतर सकते जितने बड़े वो। उनका ईद पे नया गाना भी आया, पता नहीं आपने सुना है? सर वो खतरनाक है, बहुत खतरनाक है, बहुत खतरनाक है। सुना उनका नया गाना? नहीं आपने सुनना भी नहीं है। वो देखने वाला गाना है, सुनने वाला है नहीं। कितने सुनाए गाना सुनाए, जल्दी करें, टाइम ना जाया करें ऑडियंस का। भाई मैं तो भी वजू में हूँ, मैं तो आपको मैं वजू में आपको पता है ऐसी बातें नहीं करता। नात सुना दे चले, ठीक है कुछ तो सुनाए ना, आपकी आवाज सुननी है हमने। नहीं मेरा ख्याल है आप अच्छी जगह से स्टार्ट कर लेना, आयशा से मेरी तो कोई इतनी गाने में अच्छी जितनी है उतनी कर ले, हम गुजारा कर लेंगे। और गाना कोई ऐसा जहन में बोर ना करें अब आप दोनों मुझे, इतना अच्छे इतने अच्छे पेस पे जो है वो जा रहा है। गाना ज़हन में क्या है, इस पे निकालने अभी जो उसके लिरिक्स आ जाएंगे सामने देख के पढ़ी जाए। अच्छा हाँ नसर की तरह पढ़ दे बेशक। शेर सुन ले। नहीं और चुप कर। हाँ शेर शायरी में कर सकती हूँ, शेर वही यार वो अच्छा भला आयशा ने गाना जो है ना वो अपने वेन में मार्क कर लिया हुआ था। अब मुझे कोई ऐसे मैं पेट्रियोटिक टाइप गाने सुन रही थी। पेट्रियोटिक आपने ड्रेस नहीं पहना, मैं पेट्रियोटिक आप लेकिन वो अच्छे नहीं लगेंगे ईद शो के। दिल दिल पाकिस्तान या ऐसे गाने कहाँ क्यों? अच्छे पाकिस्तान क्या मतलब है, अफगानिस्तान में जंग लगी हुई है, इसमें जरूरत है कि आप अफगानिस्तान के बॉर्डर पे जाए, वहाँ पे जाके गाए दिल दिल पाकिस्तान। अच्छा एक गाना मैं सुन रही थी अली अजमत का जो बड़ा मशहूर गाना है, और वो मेरी टोन और मेरा सुर पे तो बिल्कुल नहीं बैठेगी, लेकिन मैं कोशिश कर लेती हूँ फिर भी। चैन एक पल नहीं, चैन एक पल नहीं, चैन एक पल नहीं और कोई हल नहीं, सयोनी सयोनी चैन एक पल नहीं और कोई हल नहीं। वाह वाह, मुझे बस इतना याद है। वाह वाह वाह, कमाल कर दिया, बहुत अच्छा।
Thank ना? you, thank अच्छा, you. एक और सुनाएं। नहीं अब आपकी बारी मुझे है। और तो आता ही नहीं है तो ये दो हो जाएंगे ना हमारी तरफ से, फिर हम कह देंगे कि नहीं अब आपकी बारी है, क्या कर रहे हैं आप? अब गाना सर, मैं तो सुना इंडियन गाने सुनता हूँ, आपको पता है। तो इंडियन सुना दे, मैं कट करवा दूंगा, अपने पास रखूंगा मैं। मेरे ख्याल में ये किसका था? चलिए जी, एडवांस माजरत पहले। हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आपके कानों में इस वक्त जो जहरीली आवाज आएगी उसके लिए एडवांस माजरत। तरसाऊंगा, अभी नहीं गाऊंगा। सुना दे यार, जल्दी करें मुझे, सलमान खान की वो गाना तो नहीं था जिसमें उनकी भाभी भी थी और जल्दी करें, मुझे अगला प्रोग्राम भी वो करना वाला है। गाना क्या कर तो रहे नहीं हैं? गा ले। नहीं वो नहीं है। ये गाना मैंने स्पेशली याद किया हुआ था। हाय वाह, पे उस्ताद बड़े सुनाइए, इमरान सलाउल्लाह खान साहब। हर अच्छा सिंगर जो है वो कहता है मेरे गला ज़रा खराब है, क्योंकि मैं अच्छा नहीं हूँ, इस वजह से मैं नहीं कहूँगा। ठीक है, तो वो लग जा गले कि फिर ये हंसी रात हो ना हो, शायद कि इस जन्म में मुलाकात हो ना हो, लग जा गले से वाह, हमको मिली है आज ये घड़ियाँ नसीब से, जी भर के देख लीजिए हमको करीब से, फिर आपके नसीब में ये बात हो ना हो, शायद कि इस जन्म में मुलाकात हो ना हो। वाह वाह, क्या बात है आपकी। गलत फील्ड में आ गए आप, आंसू साफ कर लें और आप। ये खूबसूरत गाना है। और ये गलत फील्ड में आ गए हैं, इनको सिंगिंग में जाना चाहिए। हाँ, इसका बिल्कुल मतलब जाना भूखे नहीं मरते। अच्छा, अब हम दोनों आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, आप एक अच्छा सा गाना सुनाएं। इमरान, तुम्हारे सर की कसम मुझे नहीं गाया। वो ये देखें तो ना। हम सुनना चाहेंगे देखिए ना। मैंने इतनी बड़ी कसम खा दी आपने है। हम दोनों से सुन लिया। आयशा, अब तुम्हारे हमने सर की आपसे कसम, सुन- मुझे मेरे गाना सर नहीं की आता। कसम। आप चले, कोई इनके बात सर की कसम खा सकते हैं। इनकी भी खाइए पहले। हम अच्छा पहले तो झूठी कसम खाइए ना। नहीं नहीं, मैंने आप बिल्कुल सच्ची ऐसा कर करें, दिया। आप- मुझे तुमसे इतना प्यार है, मैं चाहूंगा आप तुम्हारी अगली तुम्हारे आने ऊपर वाली कुछ चलेगा। सैलरी की कसम खा के कहिए। किसकी आने वाली? सैलरी की कसम खा के कहिए। मुझे मेरी आने वाली सैलरी की कसम, मुझे गाना नहीं अच्छा, आता। फिर सच ही बोल रहे होंगे। मैं 100% सच बोल रहा हूँ। वो सुनाएंगे नहीं नहीं, अच्छा मुझे शौक बड़ा था कि मुझे कुछ ऐसे ही। कुछ होता है ही नहीं है, मतलब वो जो कहते हैं ना जिसे भाभी को डेडिकेट मैं कर। कहता हूँ लेकिन बिल्कुल नहीं शौकिया है। भी तो गा लेते हैं ना लोग। देखिए, बाथरूम उनको भी सिंगर्स भी पता है, होते हैं और उनको भी वैसे पता भी है। शौकिया हमने भी तो गा खतरा मोल लिया ना। नहीं, देखिए, आप तो देखें, आपकी तो क्या है, उनकी आवाज देखें, अपनी आवाज और सुर देखें दोनों, और आप क्या बात कर रहे हैं। लेकिन ऐसे- जब आप ऐसे- गाएंगे ना तो आप हम दोनों को बिल्कुल पीछे छोड़ देंगे। हमें क्या, देखिए बल्कि मैं singers आपको को सच्ची पीछे बात छोड़ देंगे। बताऊं, अगर मैंने खुदा न खास्ता गा लिया तो यकीन करके माने कि इन्होंने कहना है मुझे कि चाहत से भी बुरी आवाज़ है। मैं आपको पूरे उस पे वो हम कटवा देंगे, वही से गाएंगे। अच्छा भाई, इससे क्या कटवा देंगे। अच्छा मेरी बात सुने, मुझे ये बताएं कितनी ईदें गुजारी हैं आपने ऑफिस में? देखिए, मेरा ख्याल है कि शायद पिछली 2 ईदों के अलावा मैंने सारी ईदें ऑफिस गुजारी, और हमेशा ऐसे ही होता था कि ईद वाले दिन जो था, क्योंकि लाहौर बेस थे, लाहौर बेस्ड थे। और जो मसला। जो एंकर जो है वो आउट ऑफ सिटी होते हैं, तो इधर ही उनका होता है कि गुजरती ये वो है। चले जाएं और हम चले शाम को तो यही घर चले ही जाएंगे ना। ये बड़ा चैलेंज एक जो है वो रहता है। और मुझे पहले मज़े की बात बताऊँ, मुझे भी मज़ा आना शुरू हो गया था ऑफिस जाके कि यार आप जब तैयार होते हैं, एक प्रॉपर तैयार होके फिर ऑफिस रेडी होके बैठे रहते हैं, फिर अच्छे अच्छे कपड़े भी पहनते हैं, स्क्रीन पे पहनने होते हैं। तो अदरवाइज़ अगर घर में होते हैं ना, तो आप जितने भी अच्छे कपड़े पहन लें, नींद बड़ी मज़े की आती है। हाँ, नींद भी आती है, फिर आपका फौरन से होता है कि यार नमाज पढ़ ली है ना, अब चेंज करो और अपने उस पे। ईद का दिन सोने के लिए ही होता है मुख्तस ज्यादातर। नहीं अगर ऐसा नहीं है, छुट्टी पे अब हो। होता है ऐसा, ना करें ऐसे, अब ऐसा होता है। हम वरना तो ड्यूटी पे होते हैं, वरना लेकिन मेरे ख्याल से मुझे बाकी लोग- याद है कि जब हमारे बचपन में ईद का पूरा दिन तो सिर्फ एक्साइटमेंट का नाम हुआ करता था।
यानी तो आप हम छोटे थे। यानी रात को जब हम हमारी शॉपिंग होती थी, जब आते थे तो हमें रात भर नींद नहीं आया करती थी, हम वो कपड़े देख देख के खुश हुआ करते लेकिन थे। वो तो बहुत पुराने जमाने की बात जितनी भी पुरानी बात है, था तो सही ना एक वो अच्छा, ये उस वक्त की बात कर रहे हैं जब आप अपनी बात कर रहे हैं। डायनासोर बहुत पुराने। देखें जब खत लिखे जाते थे, डायनासोर जो है। ये उस वक्त की बात है। उस अच्छा, समय मैं मुझे कलर चपेड़ों टीवी से- नहीं हुआ अच्छा, करता मुझे था। ये चपेड़ों से लड़ाइयाँ होती थी मुझे उस वक्त। कोई आर नहीं है ये कहते हुए कि ये बिल्कुल उसी जमाने की बात है जब खत लिखे जाते थे, जब ईद कार्ड लिखे पोस्ट जाते कार्ड थे। वाले जमाने 1 में थे रुपए आप। का ईद कार्ड होता था, 2 रुपए का होता था, 5 रुपए का होता था, और 10 रुपए का ईद कार्ड जो जिसको देते थे वो बड़ा कोई खास आपका जो है ना करीबी दोस्त होता था जिसको आप वो वाला ईद कार्ड दिया और था। हाथ से लिखा शेर और जाता है। शायरी हाथ भी से लिखा लिखी जाता है, शेर और शायरी की जाती ईद थी। आएगी हाँ। जमाने में तो इमरान गिर गया गुसलखाने में। डब्बे में डब्बा, डब्बे में हाँ, केक। मेरा इमरान जो है लाखों में एक। हर जगह फिट हो जाता था। नहीं देखो, आयशा को याद है। अच्छा, मुझे लगता है कि हमारी ये जो जनरेशन अब की है उनको तो ये इन चीज़ों का बिल्कुल आइडिया वो नहीं है, तो उनको बिल्कुल पता ही नहीं ही कि वो deprived ईद है कार्ड इन जो चीज़ों से। खरीदना था वो उसकी क्या खुशी होती थी, और उसका सर्टन एक बजट मिला करता था, 50 रुपए, 100 रुपए, समटाइम्स 10 रुपए, कि इसी में मैनेज करें आप, जैसे भी करना है, जितने दोस्तों को करना है, कैसे करना है आपने। और फिर ये भी होता था, अच्छा ये भी सिखाया जाता था हमें कि जो जितना आपके साथ चलता है उतना ही चलना है आपने। उसने आपको इतने सालों से ईद विश नहीं की तो आप क्यों कर रहे हो, यानी एक खुददारी आपके अंदर जो है वो बड़े ज़्यादा सीरियस हो रहा है। अच्छा, उसको ज्यादा एफर्ट करनी पड़ती थी ना, जैसे हम अगर कार्ड भेज रहे हैं या शेरो शायरी लिख के भेज रहे हैं, अब तो सिर्फ एक एसएमएस या और वो व्हाट्सएप भी ही दे रहे हैं। फॉरवर्ड हमने हाँ, कभी forward। मेरा नहीं ख्याल कि इवन हम लोग भी जो है वो कभी बैठ के किसी को वो किया हो, खुद से टाइप किया हो किसी के लिए, वो जो अच्छी अब तो स्टिल आ गई Forward जो आते है, हैं, ग्राफिक्स जैसे आ आप जाते कह रहे हैं, हैं, जी। तो या कोई बड़ा कभी शौक हो तो जी वो फोटो लगा दें हमारे साथ और वो कर दें और वो उसके साथ जो है अब तो वो बल्कि सबको ये forward। करना शुरू हो गए हैं कि स्टेटस लगा दिया, बस वही समझो कि सब पहुंच गया होगा, देख यही लिया। मैसेज है, फॉरवर्ड भी नहीं करना। अच्छा, मैं जैसे बात हूँ, जितनी तादाद में मैसेज आते हैं ना, कई दफ़ा मुश्किल हो जाता है। पूरा काम है भाईजान उसको रिप्लाई करना। ऐसा ही है। खैर मुबारक कहना भी एक काम है, आपको 2-4 घंटे लगते हैं। आप सुबह से शुरू हों, कोई 100-200 मैसेज के सुबह आप रिप्लाई करेंगे, चांद रात से माशाल्लाह लोग शुरू कर लेते चार हैं रात से शुरू कर देते कि हैं जी ईद मुबारक और ये वो सब चीज़ उनको लगता है। लेकिन अब वो अपनाइयत नहीं रही है। अभी अपनाइयत नहीं रही। आपने कहा ना फॉरवर्डिंग मैसेज करते हैं, तो ऐसा होता है, एक बंदे को मैंने मैसेज किया, उसने वही मैसेज मुझे भेज दिया। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। वो जो जिसकी जो अच्छा लगेगा वो पकड़ेंगे और वो सारों में जो है वो लेकिन भेज वो देंगे। आपने खुद लिखा था मैसेज। नहीं, मैंने भी फॉरवर्डिंग इन्होंने भी फॉरवर्ड किया था, हाँ, इन्होंने भी फॉरवर्ड किया। और ऐसे भी होते हैं कि आप साल बाद एक बंदे को एक काम के लिए मैसेज करने लगे हैं, पता लगता है कि यार उसने ईद मुबारक का पिछले साल मैसेज किया था, वो भी नहीं पढ़ा मैंने। बहुत दफा ऐसा होता है और फिर शर्म इतनी आती है कि हाँ, फिर उसको काम भी नहीं कर बहुत सकते आप embarrassing होता है कि यार अब ये उस क्या वक्त साल बाद खैर मुबारक कहें ना किया। कहें, मैं वैसे कह देता होता हूँ। अच्छा। हाँ, मैं कह के फिर 2 दिन बाद काम कहता हूँ। ये भी ठीक है। ये भी आपका बड़कपन है, वरना अमूमन तो नहीं कहा जा पाता कि जी 1 साल पुराना मैसेज पड़ा हुआ है। शर्मिंदगी ही इतनी ज्यादा होती है कि नहीं किया जाता है। मुझे लगता है कि टेक्नोलॉजी ने ना वो जो एक हम जेन ज़ी के बारे में कहते हैं ना कि जेन ज़ी में वो इमोशंस नहीं है जो उनसे पहले यानी हमारी जनरेशन के अंदर जो इमोशंस थे जो हम फील करते हैं, यानी हम आज भी हमारे घर में अगर कोई आ रहा है जो हमारा मददगार है, हमारे कामों में हमें हेल्प कर रहा है, गाड़ी ड्राइव कर रहा है, घर के कुछ कर रहा है, हम आज भी ओए तोए करके या सख्ती के साथ नहीं उनको मुखातिब कर सकते, क्योंकि हमें शायद वो चीज़ सिखाई कह के नहीं ही गई बात उस तरह से। करते हैं जी। आज जो आप जो बच्चों को देखते हैं तो वो जिस तरह से नाम पुकार रहे होते हैं, वो जिस तरह से शाउट कर रहे होते हैं, तो ये बहरहाल एक चैलेंज तो है कि जिसके अंदर, और फिर वो जो इमोशंस की मैं बात कर रहा था, मैं ज़रूर चाहूँगा कि आप इस पे बात करें कि वो इमोशंस हमें लगता है कि ये सिर्फ इस सेल फोन के अंदर रह गए हैं, इसके अलावा अब वो नहीं है। और वो technically क्या बहुत आपने ज़्यादा फील हो करना गए है हैं उसके शायद। अंदर, वो क्या आपने वो एफर्ट ही नहीं है उसके अंदर। जैसे ईद कार्ड है ना, आप मार्केट जा रहे हो, आप जाके पसंद कर रहे हो, फिर आप उन लोगों को देने जा रहे हो, फिर जो शहर से बाहर है उनको पोस्ट करवा रहे ऐसे हो, ही वो है। पूरा एक वो बताता था कि जवाबी कार्ड भी आता था। जवाबी कार्ड भी आता था। अच्छा, फिर वो कार्ड पूरा साल अलमारियों पे चिपका के जो सबसे खूबसूरत कार्ड हुआ करता था, और कार्ड भी फिर क्या क्या हुआ करते थे, अंदर मोहर बने हुए हैं, वो फिर वो उसको खोलते हैं तो क्या कुछ भी है, लोग खुद भी बनाते थे कार्ड, खुद भी बनाते थे, यस, और बड़े बड़े Customize करते खूबसूरत, बड़े बड़े खूबसूरत जो है। लेकिन अब तो देखें ना, अब जब चीज़ देखें वो इमोशंस की बात है, वो एक लम्हे में नहीं इमोशन आता। अब ये जो हम रील्स देख रहे हैं ना, अब बच्चे क्यों हाइपर हो गए हैं, क्यों वायलेंट हो गए हैं, वो इसी वजह से हो गए हैं कि जो सोशल मीडिया ने हमारा काम ख़राब कर दिया। दूसरा ये है कि आपको पता ही नहीं है कि बच्चा क्या देख रहा है, वो क्या सीख रहा है, वो रजब भट्ट देख रहा है, वो डकी भाई देख रहा है, वो क्या देख रहा है। और आप देखें इंसान की ना, वो कहते हैं जो 5 लोगों के साथ वो वक्त गुजारता है या उन्हें मॉनिटर करता है या देखता है, उन 5 बंदों की एवरेज क्वालिटीज़ उस बंदे में आ जाती है। ऐसे ही है।
ٹھیک ہے, آپ نے کبھی نہیں سنا کہ آج کل بچے کہتے ہیں پاپا یار وہ یہ ہو گیا, ہم کبھی کہہ سکتے تھے پاپا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, ماما یار یہ کیا ہو گیا یار, کبھی بھی یار کہہ کے بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اب بھائی تو ایک اور گر کی بات بتاؤں آپ کو, یہ کس نے لکھا ہے, مجھے اب یہ نام یاد نہیں آ رہا, کہ آپ کے ارد گرد جو 5 لوگ ہیں نا, یہ تو اپنے بچوں کی بات بتائیے نا, اور یہ آپ آزما کے دیکھ لیجیے گا, یہ آپ کے ارد گرد جو 5 لوگ ہیں, آپ کی جو انکم ہے وہ ان 5 کی ایوریج انکم کے برابر ہوگی. اچھا, یہ ریسرچ یہ ثابت کرتی ہے. اچھا, یعنی دیکھیں نا آپ, ہم جو کہتے تھے کہ مین نون بائی دا کمپنی ہی کیپس, آپ کی جو صحبت ہے ویسے ہی آپ جو ہوں گے. تو اگر ایک گرو کرنے والا بندہ ہے, نئے نئے آئیڈیاز سوچ رہا ہے, وہ آپ کے ساتھ ہے, تو آپ لامحالہ آپ کے ذہن میں وہ ہٹ کرتا رہے گا کہ یار یہ کر رہا ہے تو ہاں کہ مجھے بھی جو ہے وہ کرنا ہے, مجھے بھی گرو کرنا ہے, مجھے بھی وہ کرنا ہے. اگر آپ ایوریج اس کے ساتھ ہیں جس کو یہ ہے کہ بس ٹھیک ہے یار میں نے جاب کر لی ہے تو یہ بہت اچھا ہے, بس ایسے ہی آپ کے ارد گرد وہ لوگ ہیں 5, تو آپ پھر اسی جیسا سوچنا شروع کر دو گے. آپ بزنس مین کے ساتھ رہو گے تو آپ بزنس آئیڈیاز کے اوپر جو ہے وہ سوچنا شروع کر دو گے. تو یہ بچوں کے ساتھ ساتھ بنے گا, یہ بھی میں انفارمیشن شیئر کر دوں تھوڑی سی, جو ہے وہ فائدہ ہوگا انشاءاللہ. آپ کی کتنی عیدیں گزری ہیں دفتر میں؟ تقریباً ساری, جیسے میں نے کہا نا کہ صرف کوئی 2 عیدیں ہی ہوں گی جو گھر پہ گزری ہوں, میرا بھی اسی طرح ہی ہے حساب. چھٹی ملتی بھی تھی تو ٹرو پہ بھی نہیں ملتی تھی, مرو پہ جا کے ملتی تھی, یا اکثر تو یہ ہوتا تھا کہ چوتھے دن وہ کہتے تھے اسی میں خوش ہو جاؤ بس, کہ چلو چھٹی تو مل رہی ہے تمہیں عید کے اوپر نا. ویسے تو وہ بلیٹنز میں ہی عید گزرتی ہے, اسی طرح آپ تیار ہو کے خبریں پڑھیں, دوسروں کی عید انجوائے کرنے کی خبریں ہم دے رہے ہوتے تھے, اور وہاں اسٹوڈیو میں بیٹھ کے کام کر رہے ہوتے تھے. بس کبھی ایک آدھ ہی ہوگی ایسی جو گھر پہ گزری. اچھا, حالانکہ خبر کوئی ویسے اتنی خاص عید کے دنوں میں وہ اس طرح سے ہیپننگ ہو نہیں رہی ہوتی, ٹرانسمیشن پہلے ریکارڈ, ان کو سمجھائیں کہ چھٹی دیا کریں, اسٹوڈیو خالی چھوڑ دیا کریں چاہے. دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو دکانداری ہے نا ہماری, یہ 24 گھنٹے کی دکانداری ہے. دیکھیں جب خبریں ہوں گی تو ہم خبریں دیں گے, جب خبریں نہیں ہوں گی تو ہم خبریں کریٹ کریں گے. سم ٹائمز خبریں نہیں ہوتی, جیسے بالکل ڈیڈ دن گزرا ہے یار, کوئی خبر نہیں, کوئی پریس کانفرنس نہیں ہے, کسی نے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دی, کوئی وار نہیں ہو رہی, کچھ نہیں ہو رہا, کوئی فساد نہیں ہو رہا, کوئی کانفلکٹ نہیں ہو رہا, ٹھیک ہے. تو کیا کریں گے یار, کریٹ کرو کنٹینٹ, جیسے کنٹینٹ کریٹر بنے ہوئے آج, تو آپ خود اندازہ لگائیں روز کا اتنا کنٹینٹ بن سکتا ہے, ٹھیک ہے, پاسبل نہیں ہے. آج ماما کے ساتھ پرینک کریں گے, آج والد صاحب کے ساتھ پرینک کریں گے, آج سوشل میڈیا پہ کیا ہو رہا ہے نا. لیکن یہ لوگ اتنا ان کو دیکھتے ہیں, اتنا ان کو پسند کرتے ہیں کہ اللہ اللہ, یعنی آپ ان کی ویورشپ دیکھیں, فیملی ولاگنگ کی ذرا ویورشپ نکال کے دیکھیں, 10 ملین سے 10 ملین سے کم ہے ہی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے ہمارے لوگ دیکھنا چاہتے ہیں, تو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. اور میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے, لیکن ہمیں اس کو سنے بغیر رات کو نیند نہیں آتی. میں نے خود اپنے سامنے بیٹھے ہوئے شخص کو یہ بات کرتے ہوئے, اتنے ڈائی ہارڈ فین ہے, وہ کہہ رہے ہیں مجھے پتہ ہے یہ ٹھیک نہیں ہے بندہ, لیکن میں مجبور ہوں, مجھے نیند نہیں آتی رات کو. یعنی کتنا خطرناک وہ فنامنا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, اور یہ جتنے لوگ ہیں یہ غیر صحافی لوگ ہیں جن کو وہ دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, جنہوں نے میس کمیونیکیشن کی کوئی ڈگری حاصل نہیں کی ہوئی, بس منہ اٹھایا انہوں نے ایسے پکڑا, ٹھیک ہے. اچھا, دوسرا آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ ہم اس کے پیرلل, اس کے اگینسٹ یا اس لیول کی کوئی چیز ان کو آفر کر رہے ہیں, نہیں کر رہے, بالکل نہیں, ٹھیک ہے نا. مشکل کام ہے نا, مشکل کام ہے, پروڈکشن کرنی پڑے گی, پوسٹ پہ جانا پڑے گا, آئیڈیا ہوگا, اسکرپٹ ہوگا, کچھ ریسرچ ہوگی اس کے اوپر پھر. اچھا, لیکن جو لوگ کر رہے ہیں نا وہ ڈسٹنگوش بھی کر رہے ہیں پھر دوسروں سے. مطلب چند ایک لوگ ایسے ہیں جو بڑا اچھا, ایک چینل ہے دیکھو سنو جانو, ان کا فیصل وڈائج کا, وہ بڑا, یعنی آپ کو آپ دیکھتے ہو تو آپ کی ایک دفعہ روح خوش ہوتی ہے کہ یار کوئی کام ہوا ہوا ہے اس کو. اور بہت سے چینل اس طرح کے جو ہے وہ موجود ہیں, لیکن کم ہے, تو بنائیں. بالکل اچھی بات ہے. بالکل یہ مسئلہ ہے کہ ہم لوگ بھی جو ہے, ہماری اسپیس جو ہے وہ ان یوٹیوبرز نے ہائی جیک کر لی ہوئی ہے, اور جیسے اب 10 ملین لوگ جو ہیں وہ انہیں دیکھ رہے ہیں. اور دوسرا ایک ہماری سوسائٹی کا مسئلہ بھی ہے, وہ یہ ہے کہ ہم لوگ کسی کے گھر میں جھانکنے کی ہمیں بڑی عادت ہے, اندر کی خبریں لینے کی عادت ہے. دیکھیں نا, پھر یہ لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد پھر طلاقیں بھی ہوتی ہیں, اس کے بعد کانفلکٹس بھی ہوتے ہیں, اس کے بعد پھر ہر مہینے پرچہ بھی ہوتا ہے. میں تھوڑا سا ڈس ایگری کرتا ہوں, عائشہ آپ بتائیے گا. میں اس بات تھوڑا ڈس ایگری کرتا ہوں کہ یوٹیوبرز نے ہماری جگہ لے لی ہوئی ہے. ہم جو کنٹینٹ پروڈیوس کریں گے وہ ان سے بہتر ہوگا. کیوں بہتر ہوگا؟ اس لیے بہتر ہوگا, یہ کوئی تعریف کی بات نہیں ہے, ہماری ٹریننگ ایسی کروائی گئی ہے کہ ہم نے عدالتی سسٹم کے خلاف بات نہیں کرنی, ہم سینسیبلی ہم نے بات کرنی ہے. ہمیں پتہ ہے کہ کیس چل رہا ہے
تو ڈیورنگ دا کیس آپ اس پہ بات نہیں کر سکتے. ہاں اس کا فیصلہ آ جائے تو آپ اپنی رائے اس کے اوپر دے سکتے ہیں. آپ اپنے اداروں کے اوپر آپ مخالفت نہیں کر سکتے, کیونکہ آپ ان کو اگر ویک کریں گے تو اٹ مینس اپنے ملک کو ویک کر رہے ہیں. آپ کسی پہ بلا وجہ الزام نہیں لگا سکتے. یہ ساری چیزیں ہمیں سکھائی گئی, پریکٹس کروائی گئی, بتائی گئی. ہم نے بھی بھانڈ مارے, ہم نے بھی بلنڈر کیے اس سب سے گزر کے جو ہے. تو سپیس موجود ہے, مجھے لگتا ہے ہم شاید ہمت نہیں اس طرح سے کر پا رہے کہ ہم ایسا کوئی کنٹینٹ کریٹ کریں جس سے لوگ. اور ایک اور چیز اس میں چلتے, میری بات تھوڑی لمبی ہو گئی ہے. میں نے بہت عرصہ پہلے یہ کوشش کی, آلموسٹ 1 دہائی پہلے, مختلف ٹی وی چینلز پہ مختلف شوز جو ہے وہ نئے لا کے, جس کے اندر میں نے ہیلتھ پہ بات کرنے کی کوشش کی, میں نے ایجوکیشن پہ بات کرنے کی کوشش کی, میں نے اکانومی پہ بات کرنے کی کوشش کی, یعنی پالیٹکس سے نکل کے میں نے یوتھ پہ بات کرنے کی کوشش کی. اس پہ لوگوں نے نہیں سنا, اس پہ ریٹنگز نہیں آئی. لیکن اب ان 2026 آپ ہیلتھ پہ بات کیجئے, آپ ایجوکیشن پہ بات کیجئے, آپ پیرنٹنگ پہ بات کیجئے, آپ ریلیجن پہ بات کیجئے, لوگ سنتے ہیں اس کو. اب چینج ہو گیا. وہ پہلے جو آپ کہہ رہے ہیں وہ 2018-19 میں, اس سے بھی پہلے کی بات کر رہا ہوں میں, 2013, 14, 12 کی بات کر رہا ہوں. اس وقت رجحان نہیں تھا, اس وقت رجحان نہیں تھا لوگوں کا. شاید ہمارا جو پولیٹیکل ڈرامہ تھا, کیونکہ جب آپ کی 8 بجے کی سلاٹ آئی الیکٹرانک میڈیا پہ, تو ہمیں ہمارے اساتذہ نے یہ بتایا کہ جی اس وقت بحث یہ چل رہی تھی پرائم ٹائم کون سا ہوگا. تو انہوں نے کہا 8 بجے. انہوں نے کہا 8 بجے پرائم ٹائم, وہ تو پی ٹی وی کا ڈرامہ ہوتا ہے, تو لوگ کیسے دیکھیں گے. انہوں نے کہا اس کو اس ڈرامے سے زیادہ انٹرسٹنگ بنا دیں گے. اسامہ ایک بات یہ بھی ہے کہ جیسے لوگوں کا سوشل میڈیا کی طرف رجحان تو ہے, لیکن جیسے سلجھا ہوا کانٹینٹ ہے, جیسے ہم لوگوں کا ہوگا کہ ہم لوگوں نے سارا کچھ اسٹڈی کرنے کے بعد کیا, تو وہ بھی جو لوگ آلریڈی اسٹیبلشڈ ہے نا, جیسے کسی میڈیا ہاؤس سے آپ کا نام اسٹیبلشڈ ہے, عمران کا نام اسٹیبلش ہے, تو جب آپ سوشل میڈیا پہ کوئی ویڈیو اس طرح کی بنائیں گے تو لوگ وہ دیکھیں گے کہ یہ نالجبل بندہ ہے, یہ پوری بیک گراؤنڈ سے بات کر رہا ہے. تو جو اگر کوئی رینڈم بندہ اٹھ کے آئے گا اور یوٹیوب پہ بنائے گا تو لوگ انٹرٹینمنٹ کی طرف زیادہ جانا چاہیں گے. وہ کہیں گے ہم اچھا اپنا ٹائم کیوں ضائع کریں. جس کا نام آلریڈی اسٹیبلشڈ ہے, اگر سوشل میڈیا پہ وہ ویلیویبل کنٹینٹ یا جس کو کہتے ہیں نا ایجوکیشنل کنٹینٹ دیکھیں گے, تو وہ انہی لوگوں کا دیکھیں گے جن کا آلریڈی پتہ ہو کہ یہ اس فیلڈ سے بلانگ کرتے ہیں. اصل میں ٹی وی کے لوگوں نے دیر بہت کر دی ہے. مطلب آپ یہ ایکسیپٹنس میں, سوشل میڈیا کی آپ دیکھیں کہ پاکستان کے نمبر 1 اینکر حامد میر ہے, اس پہ تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے نا. مطلب پاکستان کے نمبر 1 چینل کے پرائم ٹائم اینکر, آج بھی ریٹنگ میں وہی ہے. کیا ایسے کریں, ہاں کریں نا. تو میرا اختلاف ہو سکتا ہے, میں ریٹنگ کی بات کر رہا ہوں, میں ریٹنگ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہا ہوں. آپ کا ان کے کنٹینٹ سے اختلاف ہو سکتا ہے, آپ کا, میں ان کی ریٹنگ کی بات کر رہا ہوں. نہیں اور بھی ہے, شازیب ہے, شازیب نہیں, ریٹنگ میں آپ دیکھ لیجیے جو پرائم ٹائم اینکر ہے وہ آپ کی پرائم ٹائم کی سلاٹ 8 بجے کی ہے, اس پہ تو نا بحث. اچھا میں بتاتا ہوں آپ کو, پرائم ٹائم کی سلاٹ 8 بجے کی نہیں ہے, صرف 8 بجے کی نہیں ہے. آج کل 8 بجے کی بھی ہے, 9 بجے بھی ہے, 10 بجے بھی ہے, 11 بجے بھی کر لیں. 11 بجے بھی, 12 بجے تک. میں اس میں جو ایگزامپل آپ کو دینا چاہ رہا ہوں, مجھے دینا چاہ رہا ہوں کہ حامد میر صاحب سوشل میڈیا کر رہے ہیں, جو کہ بہت خوش آئندہ ہے, جو کہ بہت اچھی بات ہے. ان کی طرف جاتے بھی لوگ زیادہ اس لیے کہ ان کو پتہ ہے کہ وثوق سے بات کر رہے ہیں. ان کی محنت یا ان کی ریسرچ یا ان کی بات تو ہم نہیں نا وہ کر سکتے. جیسے میں نے ابھی کہا نا کہ اگر آپ دونوں بنائیں گے کنٹینٹ اس طرح کا تو لوگ وہ دیکھیں گے, ان کو پتہ ہے کہ یہ دونوں مل کے بنا لیں. اگر الگ الگ بنائیں, مل کے بنائیں گے تو زیادہ ریٹنگ آئے گی ویسے. اور اگر آپ اسی طرح کا شغل میلہ بھی لگائیں گے ساتھ تو انٹرٹینمنٹ والی جو آڈینس ہے وہ بھی آ جائے گی. اس کی ریٹنگ دیکھتے ہیں, باتیں بنیاد. ہاں, پھر ہم اس کے بعد تینوں بنا لیں گے. تینوں جو ہے وہ ایک اور اس طرح کا شو رکھیں گے, لیکن وہ ذرا ڈفرینٹ نام کیا ہوگا رکھیں گے. سوچ لیں گے نا, کوئی تمہارے نام پہ رکھ لیں گے, ہم تمہارے پیچھے لگ جائیں گے. کیا ہو گیا, نہیں, اس میں ایسی کون سی بات ہے, ہم کچھ نہ کچھ کر لیں گے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کیا ڈے کیسا گزرتا ہے. پہلے دن تو نہیں جاتے ہوں گے آپ سسرال؟ نہیں, ابھی تو دیکھیں نا, میں کہانی سنانے لگا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے, میں نے کہا تھوڑا سا ذرا میں واپس آؤں نا. یوم سسرائیل ہمیشہ دوسرا دن ہوتا ہے, وہ فکس ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پہلے دن کیا ہونا ہے یہ بھی فکس ہی ہوتا ہے. کیا پہلے دن کیا ہوتا ہے, کیسے گزارتے ہیں؟ اچھا پہلے دن یہ ہے کہ ہم جب نماز وغیرہ پڑھ کے آ جاتے ہیں تو سب ریڈی ہوتے ہیں, تو ایک پورا سیشن چلتا ہے گھر میں, سب اکٹھے بیٹھتے ہیں, ٹھیک ہے, کچھ ہلکا پھلکا کھاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ساتھ میں پھر عیدیاں جو ہے نا, کیش عیدی اس دن بڑھتی ہے. آن لائن نہیں, کیش عیدی. اچھا, کڑکتے نوٹ, ٹھیک ہے, اور نئے نوٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ ہم بھی دے رہے ہوتے ہیں, بڑے ہمیں دے رہے ہوتے ہیں, تو آپس میں ہم بانٹ بونٹ لیتے ہیں, تو کام چلتا ہے. اور ذہن میں یہ رکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار بریک ایون رہا ہے. ہاں, نو پروفٹ نو لاس, لیکن رہتا نہیں ہے, لاس ہو جاتا ہے. ہم جہاں رہتے ہیں چونکہ وہاں پہ ہمارے بہت سے ریلیٹیوز بھی رہتے ہیں, کوئی پچھلی گلی میں, کوئی اس بلاک میں, کوئی دوسرے بلاک میں,
تو یہ ہوتا ہے کہ ماموں وغیرہ ہمارے گھر صبح ضرور چکر لگاتے ہیں ایک عید ملنے کے لیے، جو کہ اچھی بات ہے، ہمیں اچھا لگتا ہے. پھر اس کے بعد جب دوپہر کا کھانا ہو جاتا ہے نا، اس کے بعد پھر ہم لوگ سوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے، کیونکہ رات بھی آپ کو پتہ ہے چاند رات تو اب صبح تک نا، فجر تک، پھر صبح بھی جلدی اٹھ گئے. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر جو تھکاوٹ وغیرہ ہوئی، کپڑے بھی نئے، میں نے بتایا نا کہ بڑے مزے کی نیند آتی ہے نئے کپڑے پہن کے نا. تو اس کے بعد شام تک اٹھتے ہیں، تو یہ آپ کی پہلا دن تو گزر گیا. ٹھیک ہے، شام کو یہ ہو سکتا ہے کہ کہیں چکر لگ جائے تو ریلیٹیوس کے اندر، لیکن جو دوسرا دن ہے وہ سسرال میں گزارتے ہیں. اور ایسے 2 دن گزرتے ہیں، تیسرے دن تو لگتا ہی نہیں عید ہے. اچھا، میں نئے کپڑے پہن کے انہوں نے 2 دفعہ کہہ دیا بڑی اچھی نیند آتی ہے، تو میں ضرور بتانا چاہوں گا کہ میرے ایک دوست ہیں، بڑے ہاسٹل میں اکٹھے روم میٹ ہوا کرتے تھے، تو وہ جب بھی شاپنگ کر کے آیا کرتے تھے وہ رات کو کپڑے پہن کے سو جایا کرتے تھے. تو میں نے کہا کہ ایسا کیوں؟ تو اس نے کہا یار بہت اچھا لگتا ہے مجھے، میرا دل کر رہا ہے نا، مجھے اچھے لگ رہے ہیں، میں ابھی پہننے کو دل کر رہا ہے، میں کیوں نہ پہنوں، تو میں پہن کے جو ہے وہ انتظار نہیں ہوتا. یہ فلاسفی اچھی ہے، یہ بھی صحیح ہے. آپ یہ رات کو ہی پہن لے تاکہ اور اچھی نیند آئے اور لمبی نیند. رات کو پہن کے سو جائے. دادا جی آپ کا دن کیسا گزرتا ہے؟ میرا اچھا ہی گزرتا ہے. تو تھوڑی دیر کے لیے تو میں پھر جو عید کا ڈریس ہے وہ اور چوڑیاں وغیرہ پہن کے رکھتی ہوں، پکچرز وغیرہ ہو جاتی ہیں، پھر تھوڑا سا جیسے یہ آرام کرتے ہیں اس طرح پھر مجھے بھی آرام کرنا پڑتا ہے. عید کے دن نہ سوئیں تو پھر کیا عید ہوئی. بالکل صحیح ہے. 4-5 گھنٹے کی نیند جو ہے وہ ضروری، تھوڑی بہت بس. ویسے آپ کی عمر تو نہیں ہے لیکن پھر بھی کوئی پیغام دینا چاہیں آپ ہمارے ناظرین کو؟ ابھی تو آپ خود بچے ہیں لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ بچوں کو کوئی پیغام دیجیے آپ عید کے حوالے سے. ریورس میتھڈالوجی آپ نے اپنائی ہے اس دفعہ. دیکھیں جی، عید ہے اور عید خوشی کا موقع ہے. پاکستانیوں کے پاس نا چند 2-3 سال میں شادیاں آ جاتی ہیں، وہ خوشی کے موقع آ جاتے ہیں، کسی کی اپنی نہیں. ٹھیک ہے، اپنی تو جو ہوگی. ٹھیک ہے، دوسرا یہ کہ عید بھی 2 ہی آتی ہیں. ٹھیک ہے، اور اس میں بھی اگر آپ انجوائے نہ کر سکیں تو میرا خیال ہے کام خراب ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ ان خوشیوں میں لوگوں کو شامل کر لیں، ان لوگوں کو شامل کریں جن کے پاس یہ خوشیاں نہیں ہیں. ان غریب بچوں کا بھی خیال رکھیں جن کے پاس تن پہ نئے کپڑے نہیں ہیں، پاؤں پہ نئی جوتی نہیں ہے. ٹھیک ہے، کھانے کو کچھ نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ وہ عید سے 1-8 روز پہلے یا 1 ہفتہ پہلے اگر آپ ان کی ہیلپ آؤٹ کر دیں گے نا انہیں، تو یہ ہے کہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو جائیں گے. ہم کیا کرتے ہیں عید کے دن یا عید کے بالکل جب شام ہو جاتی، رات ہو جاتی، تب کسی کو دیں گے تو اس کے کسی کوئی فائدہ نہیں ہے. پھر تو ختم. دیکھیں وہ دن گزر گیا، عید کا ایک دن ہی ہوتا ہے، وہ دن گزر گیا، اس کے بعد آپ جو مرضی کرتے رہیں، وہ پھر اگلے اس کے لیے ہوگا. تو خود بھی خوش رہیں، اپنے قریبی لوگوں کو خوش رکھیں، اور خاص طور پر جو ناراض ہیں ان کے پاس چلے جائیں. تم اوور ٹائم کتنے سیانے ہو گئے ہو؟ میں دیکھ لیں، ابھی عمر نہیں ہے میری. ابھی عمر نہیں ہے، اتنی اچھی 20 سال کا ایکسپیرینس ہے جیسے کہ آپ نے کہا تھا. 15 کا ہے، غصہ کر جائے گا. 15 کا ہے، تھوڑا سا میں مذاق کر رہی ہوں. آپ ینگ یہ میں 15 سال کی عمر میں آ گیا تھا میڈیا میں، 15 سال کرنے تو 30 سال جو ہے وہ یہی بات ہوگی. ابھی تو بہت ینگ ہے، کوائٹ ینگ جو ہے، مطلب مجھ سے 1-2 سال چھوٹے ہی ہوں گے بس. وہ داڑھی مجھے آنی ہے ابھی، شیو کر کے آئے. عائشہ آپ کیا پیغام دے گی؟ میرا جیسے کہ عمران نے جو باتیں کہیں یہ ضرور مد نظر رکھیں کہ سب کو اپنی انڈورسمنٹ آ گئی آپ کی باتوں. پہلے تو اس کی انڈورسمنٹ. اس کے علاوہ جو میرا اپنا پیغام ہے وہ ہے کہ خوب سارا انجوائے کریں عید والے دن، اور اپنے سے چھوٹوں کو بھی عیدی دیں اور اپنے سے بڑوں سے بھرپور عیدی لیں اور بھرپور انجوائے کریں. بس یہی ہے کہ بہت اچھا پیغام. دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. کچھ بھی برا لگا ہو تو آئی ایم ریئلی ناٹ سوری. لگا تو لگا ہے، ٹھیک ہے، جو کرنا ہے کر لیں. میں ایسا ہی ہوں، جو کر رہا ہے کر لیں. نہیں، مجھے بھی اصل میں کافی عرصے کے بعد جو ہے وہ میں بھی کوئی عید کا پروگرام کر رہا ہوں، میرے ہول کے 5-7 سال بعد ہی. تو مجھے پرمیشن نہیں ملی آپ کو؟ نہیں پرمیشن نہیں، میں کیونکہ پریکٹیکلی کوئی میڈیا سے کوئی تھوڑا سا دور رہا تو اس وجہ سے جو ہے وہ اس طرح سے، یا آپ کہہ لیجیے کہ اگر دور نہیں بھی رہا تو ایسے رہا کہ عید سے پہلے میں نوکری چھوڑ دیا کرتا تھا یا وہ نکال دیا کرتے تھے، کیونکہ چاند رات کو جانا ہوتا تھا شاپنگ کرنے کے، نوکری چھوڑ کے جاتے تھے. تو اس پہ جو ہے وہ اچھا لگا، بہت اچھا لگا. عمران تھینک یو سو مچ. عائشہ بہت شکریہ. عمران ہی کے میسج کو میں آگے بڑھاتے ہوئے کہ آپ، میں بلکہ کل قاسم علی شاہ صاحب کے ساتھ ایک ریکارڈنگ کر رہا تھا تو انہوں نے یہ جو بات عمران نے کی ہے کہ انہوں نے کہا کہ جو دائمی خوشی ہے وہ خدمت میں ہے، تو آپ وہ خدمت کیجئے، جو بھی آپ کے قریب ہیں، جو بھی آپ کے ارد گرد ہیں، آپ ان کے لیے آسانیاں پیدا کیجئے. وہ جو خوشی آپ محسوس کریں گے وہ دیر پا خوشی ہوگی. آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.